अस्सलाम वालेकुम क्लास, उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। आज हमने नेक्स्ट टॉपिक स्टार्ट करना है जो कि हमारे पास है सरफ़ दौलत से मुतल्लिक़ केन्स का नफसियाती कानून। ये कानून अगर हम बात करें तो कुल्ली मुआशियात में बहुत अहमियत का हामिल है। हो सकता है आपके जो एग्ज़ाम है उसके पॉइंट ऑफ व्यू से इतना इम्पॉर्टेंट ना हो, लेकिन इसमें ये अक्सर औक़ात आ भी जाता है, लेकिन इसको समझना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। ये बहुत ही ज़्यादा इम्पॉर्टेंट है। तो जे.एम. केयर्स ने आमदनी और सरफ़ दौलत के तफ़ाइली ताल्लुक़ से मुतल्लिक़ तफ़सीली जायज़ा लेने के बाद एक कानून वज़ा किया, जिससे सरफ़ दौलत के बारे में केन्स का नफसियाती कानून या बुनियादी कानून सर्फ़ फंडामेंटल लॉ ऑफ कंजम्पशन के नाम से याद किया जाता है। डॉक्टर केन्स ने इस कानून में आमदनी और सर्फ़ के बारे में तफ़ाइली ताल्लुक़ की वज़ाहत की है, और जो कि दर्ज झैल है। हम लोगों ने पहले जो देखा था उसमें यही था सर्फ़ और आमदनी का ताल्लुक़, कि जैसे जैसे आमदनी बढ़ती चली जाती है सर्फ़ बढ़ता चला जाता है। अगर आमदनी कम हो जाए तो सर्फ़ कम होता है। तो सबसे पहला पॉइंट है जो हमने देखते हैं कि जब किसी मुल्क की मजमूई आमदनी में इजाफ़ा होता है तो सरफ़ दौलत पे भी इजाफ़ा हो जाता है। ज़ाहिरी बात है, अगर मजमूई आमदनी ज़्यादा होती है, आमदनी बढ़ती है किसी की, अगर हम इंडिविजुअली भी बात करें तो जब आमदनी बढ़ जाती है तो जो है हमारे पास आमदनी बढ़ जाती है तो जैसे ही किसी की आमदनी बढ़ती है तो ज़ाहिरी बात है उसका सर्फ़ बढ़ जाता है। तो इसी तरह जैसे पूरे मुल्क की अगर हम बात करते हैं, मजमूई तौर पे आमदनी बढ़ जाती है तो सरफ़ दौलत भी बढ़ जाती है। लेकिन हम ये बात देखते हैं कि सर्फ़ में इजाफ़ा आमदनी में इजाफ़े की निस्बत कम होता है। यानी कि अगर आपकी आमदनी 1000 है तो आप 900 रुपया सर्फ़ कर रहे हैं, अगर आमदनी 1500 हो गई है तो आप 1000 रुपये ख़र्च करेंगे। इसकी वजह यह भी है कि जो हमारी आमदनी में इजाफ़ा होता चला जाता है, ख्वाहिशात तस्कीन पाती जाती हैं। चुनांचे आमदनी में मज़ीद इजाफ़ा होने से अशियाए सार्फिन पर पहले से कम रकूमात ख़र्च की जाती हैं। सिंपल सी बात है कि जब आपकी ज़रूरियात पूरी हो रही थी, अगर आपकी 1000 रुपये आमदनी थी तो उसमें आपकी बुनियादी ज़रूरियात पूरी हो रही थी, तो 1500 रुपये आमदनी में जो थोड़ी बहुत आपकी ख्वाहिशात थी जिन्हें आप समझते थे कि हमारी आमदनी बढ़ेगी तो हम पूरा करेंगे, वो पूरी हो रही हैं। तो एक रीज़न ये भी है कि जब आमदनी बढ़ती है तो सर्फ़ उसी निस्बत से नहीं बढ़ता, क्योंकि हमारी ख्वाहिशात आहिस्ता आहिस्ता तस्कीन पाना शुरू हो जाती हैं। फिर है कि जब आमदनी में इजाफ़ा होता है तो उसके नतीजे में सर्फ़ और बचत दोनों में इजाफ़ा होता चला जाता है, और पहले ही नतीजे की वजह से ही होता है। हम कहते हैं कि जब आमदनी में इजाफ़ा होता है तो सर्फ़ में भी इजाफ़ा होता है और बचत में भी इजाफ़ा होता है। सिंपल सी चीज़ अगर हम कहते हैं कि आमदनी में इजाफ़े की वजह से सर्फ़ में इजाफ़ा कम होता है, तो उसका जो अपोज़िट है फिर यही होगा कि बचत में इजाफ़ा ज़्यादा होता है। जो रकूम हम अशियाए सर्फ़ पर ख़र्च नहीं करते वो बचा लेते हैं, और लिहाजा बचत में इजाफ़ा होता चला जाता है। हमने ये देखा था कि हम कहते हैं कि आमदनी हमारी बराबर होती है या आमदनी के 2 मसरफ़ होते हैं, या हम सर्फ़ कर लेते हैं या हम बचा लेते हैं। तो हमारे पास तो अगर हम कहते हैं कि आमदनी में तब्दीली आती है तो उससे सर्फ़ में भी तब्दीली आती है, उससे सरमायाकारी में बचत में भी तब्दीली आती है। थर्ड पॉइंट इसका यह है कि आमदनी में इजाफ़े के मुकाबले में चूँकि सर्फ़ में इजाफ़ा कम निस्बत से होता है, इसलिए आमदनी बढ़ने से बचत की मिक़दार में भी इजाफ़ा होता चला जाता है। बस ये नतीजा निकलता है कि सर्फ़ का ज़्यादातर इन्हिसार आमदनी पर होता है, लेकिन जिस कदर आमदनी में इजाफ़ा होता है उस कदर सर्फ़ में इजाफ़ा नहीं होता, बल्कि बचत में इजाफ़ा ज़्यादा होता चला जाता है। इसलिए हम कहते हैं कि मुख्तलिफ़ मिलान सर्फ़ हमेशा मस्बत और अकाई से कम होता है। अकाई का हमने उस दिन भी डिस्कस किया था, मतलब ये है कि 100% आपकी आमदनी खर्च हो जाती है। ज़ीरो का मतलब है कि आप बिल्कुल खर्च नहीं करते, तो आप अपनी आमदनी को 0 से 100% तक ही खर्च कर सकते हैं। अगर 0.8 करें तो इसका मतलब है आप अपनी 80% आमदनी खर्च कर रहे हैं। अगर 0.9 है तो इसका मतलब है आप अपनी आमदनी 90% खर्च कर रहे हैं। तो हम कहते हैं कि हमारा मुख्तलिफ़ मिलान सर्फ़ हमेशा 0 से 1 के दरमियान लाई करता है। यही वजह है कि जब आमदनी बढ़ती है तो सर्फ़ और बचत दोनों में इजाफ़ा होता चला जाता है। अब इस कानून के मफरूज़ात हैं, आपने मुआशियात में देखा था, जब भी हम मुआशियात में कोई भी कानून डिस्कस करते हैं तो हम उसके मफरूज़ात भी देखते हैं कि कुछ ऐसी चीज़ें हैं जिन्हें फ़र्ज़ करना ज़रूरी है ताकि हमारा ये कानून सही साबित हो जाए। तो मफरूज़ात हैं, सबसे पहला मफरूज़ा ये है कि मिलान सर्फ़ मुस्तहकम रहता है, यानी कि मिलान सर्फ़ तब्दील नहीं होता। अगर 70% खर्च कर रहे हैं तो 70% ही खर्च करेंगे, अगर 80% खर्च कर रहे हैं तो 80% ही करेंगे। नफसियाती तौर पर लोगों की आदत तब्दील नहीं होती है, तो फ़ाइल सर्फ़ पर असर अंदाज़ होने वाले अवामिल भी कमोबेश अपनी असली हालत में रहते हैं।
اور وہ تفعیل صرف پر اثر انداز نہیں ہوتے۔ دوسرا مفروضہ یہ ہے کہ ملک کے سیاسی، اقتصادی اور معاشرتی حالات میں کوئی غیر معمولی تبدیلی رونما نہیں ہوتی، نہ جنگ چھڑتی ہے، نہ قحط آتا ہے، نہ افراط زر ہوتا ہے، نہ تفریط زر ہوتا ہے، نہ کوئی دوسرے غیر معمولی حالات پیدا ہوتے ہیں۔ تو سمپل سی بات ہے، اگر کوئی ایسے غیر معمولی حالات پیدا ہوں گے تو لوگ اپنے صرف کو بڑھا دیں گے، کوشش کریں گے کہ ہم چیزیں لے کے کھانے پینے کی یا دیگر ضروریات زندگی کی جو چیزیں ہیں ان کو سٹور کر لیں تاکہ ہمیں نیکسٹ جو ہے وہ فیوچر میں کوئی مسئلہ نہ ہو۔ تو دوسرا مفروضہ یہ ہے کہ ملک کے حالات جو ہیں وہ مناسب جو ہے وہ ٹھیک ہونے چاہیے۔ اب تیسرا ہمارے پاس یہ ہے مفروضہ کہ سرمایہ دارانہ معاشی نظام رائج ہوتا ہے جس میں لوگوں کی پسند، رجحان اور عادات پر کسی قسم کی پابندیاں عائد نہیں ہوتی۔ آپ نے جو ہمارے معاشی نظام دیکھے تھے اس میں اشتراکی نظام معیشت تھا اور سرمایہ دارانہ نظام معیشت تھا، یہ دونوں نظام ایک دوسرے کی ضد ہیں۔ اشتراکی نظام معیشت میں جس کو ہم سوشلزم بھی کہتے ہیں اس میں تمام اختیارات حکومت کے پاس ہوتے ہیں، جبکہ سرمایہ دارانہ نظام یا کیپٹلسٹ جو ہیں کیپٹلزم میں تمام اختیارات جو ہیں وہ سرمایہ داروں کے پاس ہوتے ہیں، جیسے وہ چاہتے ہیں اپنے نظام کو چلاتے ہیں، اشیاء کی قیمتوں کا مد نظر رکھ کر صرف اور بچت سے متعلق فیصلہ کرتے ہیں، اور اگر حکومت مداخلت کرتی ہے تو صرف کے انداز بدل جاتے ہیں۔ حکومت مداخلت کرتی ہے، مثلاً اگر حکومت ٹیکس زیادہ کر دیتی ہے تو ملان صرف کم ہو جائے گا، اگر حکومت ٹیکس کی شرح کم کر دیتی ہے تو ملان صرف زیادہ ہو جائے گا۔ لیکن سرمایہ دارانہ معاشی نظام میں ایسا نہیں ہوتا کہ حکومت مداخلت نہیں کرتی۔ نیکسٹ پوائنٹ ہمارے پاس ہے کینز نفسیاتی قانون نے صرف کے بارے میں عرصہ قلیل کا ماڈل پیش کرتا ہے، یعنی کہ وہ کہتا ہے کہ یہ عرصہ قلیل ہے، عرصہ طویل پہ کینز یقین نہیں کرتا، وہ کہتا ہے ان دا لانگ رن وی آر ڈیڈ، یعنی کہ اس کا نہیں خیال کہ لانگ رن میں ہم یعنی کہ 20، 30، 25، 50 سال کی جو پالیسیز ہیں اتنا زیادہ ٹائم پیریڈ کی اس میں ہم سب مر جاتے ہیں، تو اس کا خیال ہے کہ شارٹ ٹائم پیریڈ ہی ہے۔ اور ان مفروضات پر مبنی ڈاکٹر کینز کا نفسیاتی قانون صرف امن کے زمانے میں آزادانہ معاشی نظام کے تحت قلیل عرصہ میں صارفین کے اصل مجموعی رویے کی تقریباً حقیقت پسندانہ عکاسی کرتا ہے۔ اب اس کے کچھ نیگیٹو پوائنٹس بھی ہیں، مضمرات یا اثرات۔ تو اس میں سب سے پہلے ہمارے پاس ہے سرمایہ کاری کے لیے فیصلہ کن اہمیت۔ تو سرمایہ کاری کے لیے سرمایہ کاری کی اہمیت پر زور دیتا ہے۔ ہم نے دیکھا تھا کہ کینز کہتا ہے کہ ہماری بچتیں سرمایہ کاری کے برابر ہوتی ہیں، ہماری مجوزہ بچتیں مجوزہ سرمایہ کاری کے برابر ہوتی ہیں۔ جب ہمارا مختلف ملان صرف آمدنی بڑھنے کے ساتھ کم ہوتا چلا جاتا ہے تو ہماری بچتیں بڑھتی چلی جاتی ہیں، تو ایٹ دا اینڈ ہم بچتیں سرمایہ کاری میں ہی لگاتی ہیں، چاہے وہ ہم خود لگا لیں سرمایہ کاری کر لیں یا ہم ان کو بینک میں رکھوائیں اور وہاں سے وہ لوگ قرض پہ لے کے کر دیں۔ اور جب آمدنی بڑھتی ہے تو صرف اس نسبت سے نہیں بڑھتا جس نسبت سے آمدنی میں اضافہ ہوتا ہے، اس کے نتیجے میں آمدنی اور صرف میں خلا پیدا ہو جاتا ہے، اور وہ خلا بچت کی صورت میں ہوتا ہے۔ جب یہ خلا زیادہ ہو جاتا ہے، بچتیں زیادہ ہو جاتی ہیں تو بچتیں سرمایہ کاری میں لگ جاتی ہیں۔ جب سرمایہ کاری ہوتی ہے تو لوگوں کی آمدنی بڑھتی ہے اور صرف بھی بڑھتا ہے۔ اگر آمدنی اور صرف کے اس خلا کو سرمایہ کاری سے نہ پورا کیا جائے تو زائد پیداوار نفع بخش نہیں ہوگی، اور اس طرح آمدنی روزگار کا معیار کم ہوتا چلا جائے گا۔ چلیں آج کے لیے اتنا ہی کافی ہے، امید ہے کہ آپ اس کو اچھے طریقے سے تیار کریں گے۔ تھوڑا امپورٹنٹ ٹاپک تھا تو میں نے آپ کو کم کروایا ہے، تو آپ سب نے کرنا ہے، اور آپ کو جو سمجھ آئی ہے وہ آپ نے اس کو پیپر پہ لکھ کے مجھے سینڈ کرنا ہے، یہ آپ کی اسائنمنٹ ہے۔ باقی ہم انشاءاللہ کل کریں گے، تو آپ سب نے اپنا نام اور رول نمبر لکھ کے تو یہ اسائنمنٹ مجھے جمع کروانی ہے، تو میں کہ آپ کو کینز کے نفسیاتی قانون میں کیا سمجھ آیا اور آپ نے کیا لرن کیا ہے اس سے۔ اللہ حافظ۔